बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, उम्मीद है कि आप खैर वाफियत से होंगे। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। मैं हूं इब्राहिम भुट्टा। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और कमेंट सेक्शन में अपनी राय ज़रूर दीजिए। सबसे पहले तो हम बात करते हैं कि इमरान खान साहब की अहलिया बुशरा बीबी साहिबा ने जो एक वीडियो पैगाम दिया था कि जो इमरान खान साहब जब पहली बार नंगे पाँव मदीना गए थे, जब वो वापस आए तो उसके बाद बाजवा को कॉल्स और पैगाम आना शुरू हो गए। कहा गया कि ये क्या उठाकर ले आए हो, हम मुल्क में शरीयत का निज़ाम ख़त्म करने लगे हैं। कहा गया तुम शरीयत के ठेकेदारों को ले आए हो। ये जो बुशरा बीबी ने इल्ज़ाम लगाया है उस पर इसहाक डार साहब ने कहा है कि पाकिस्तान और सऊदी अरब देरीना दोस्त और भाई हैं। दोनों ममालिक के दरमियान ताल्लुकात बामी एहतराम पर मबनी हैं। पाकिस्तान सऊदी अरब की तरक्की और खुशहाली के सफ़र का बेहद मुतरफ़ है। पाकिस्तानी अवाम सऊदी अरब के साथ अपने करीबी ताल्लुकात पर फ़ख्र महसूस करते हैं, क्योंकि सऊदी अरब ने पाकिस्तान की हर मुश्किल वक्त में मदद की। अपनी सियासत चमकाने और पॉइंट स्कोरिंग की गरज से पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात के हवाले से सऊदी अरब पर मज़मूम इल्ज़ाम तराशी अफसोसनाक अमर और मायूस कुन ज़हनीत की अक्कासी करता है। तमाम सियासी क़ुव्वतों को अपने मामूली सियासी मकासद के असूल के लिए पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी पर समझौता करने से बाज रहना चाहिए। दूसरी तरफ वज़ीर इत्तलात पंजाब उज़्मा बुखारी साहिबा ने बुशरा बीबी के बयान पर सख्त रद्द-ए-अमल दिया है। उन्होंने कहा है कि मुस्तफ़ा ने एक दोस्त इस्लामी मुल्क पे खुदकुश हमला किया है। दोस्त मुल्क पर शरीयत ख़त्म करने का एक बड़ा इल्ज़ाम लगाकर ख़ुद शरीयत की ठेकेदार बन रही है। इन फसादियों के होते मुल्क का भला नहीं हो सकता। बड़े दोस्त इस्लामी मुल्क जो मुस्लिम उम्मा का सतून है, इस पर यह इल्ज़ाम बहुत ख़तरनाक है। उसके अलावा साबका आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब ने बानी पीटीआई इमरान खान साहब की अहलिया बुशरा बीबी के बयान की तरदीद कर दी है। जनरल रिटायर्ड बाजवा साहब के करीबी ज़राए ने बताया है कि बाजवा साहब ने कहा कि मैं खाना काबा जाकर ये बात करने को तैयार हूँ कि जो बुशरा बीबी की जानिब से बात की गई वो बिल्कुल झूठ है। दौरे के बाद इनके पास कोई कॉल नहीं आई। बाजवा साहब ने कहा कि ये जो नंगे पाँव मदीने जाने वाली बात की गई, इसके बाद इनको ताइफ मिले, हार और घड़ियाँ मिली, बल्कि बुशरा बीबी की बेटी की शादी भी मदीने में हुई, जो इस नंगे पाँव चलने के बाद हुई थी। तो ये जनरल बाजवा साहब ने इस बयान की वजाहत कर दी है। उसके अलावा ख़बर शामिल करते हैं कि डॉक्टर फिरदौस आशिक अवान ने इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी के मरकज़ी सेक्रेटरी इत्तलात के ओहदे से इस्तीफ़ा दे दिया है। फिरदौस आशिक अवान ने इस्तीफ़ा पार्टी सरबराह अलीम खान साहब को भिजवा दिया, जिसमें उन्होंने कहा है कि ज़ाती मसरूफियात और सेहत के मसाइल के बाइस पार्टी की ज़िम्मेदारियाँ सर अंजाम नहीं दे सकती, मेरा इस्तीफ़ा कबूल किया जाए। उन्होंने कहा है कि अवामी और कौमी मफाद में बतौर मेंबर पार्टी के लिए खिदमात अंजाम देती रहूँगी। उसके अलावा 24 नवंबर को पीटीआई के इस्लामाबाद में एहतजाज का मामला वफाकी हुकूमत ने सिंध हुकूमत से पुलिस नफरी तलब कर ली है। पुलिस ट्रेनिंग सेंटर से 1350 से ज़ायद ज़ेरे तरबियत जवान को भेजा जा रहा है। सिंध पुलिस का दस्ता कैंट स्टेशन पहुंच गया है। शाहिद हयात ट्रेनिंग सेंटर से 263, रज़ाकाबाद से 228 एहलकार भेजे जा रहे हैं। हैदराबाद ट्रेनिंग सेंटर से 315 और खैरपुर से 544 जवान इस्लामाबाद भेजे जा रहे हैं। वफाकी हुकूमत ने
نفری کو اپنے ہمراہ اینٹی رائٹس کٹس 1000 لانگ 1000 شارٹ شیل لانے کی بھی ہدایت کی ہے۔ اس کے علاوہ بشرا بی بی کے بیان پر بیرسٹر سیف صاحب نے کہا ہے کہ بشرا بی بی خود وضاحت کریں گی کہ یہ ان کا ذاتی بیان ہے یا پارٹی کا موقف ہے۔ بیرسٹر سیف صاحب نے کہا ہے کہ بشرا بی بی کے پاس پارٹی کا کوئی تنظیمی عہدہ اور کوئی تنظیمی ذمہ داری نہیں۔ بیرسٹر سیف صاحب نے کہا کہ پارٹی کا موقف تو پارٹی کا چیئرمین یا سیکرٹری جنرل ہی بیان کرے گا۔ بشرا بی بی کا اپنا نقطہ نظریہ ہے، اس کے ساتھ پارٹی کا تعلق جوڑنا بے بنیاد ہے۔ انہوں نے کہا کہ بانی پی ٹی آئی کو سعودی عرب نے سزا دلوائی یا حکومت سے ہٹایا، اس پر پارٹی نے آج تک بیان نہیں دیا۔ اس کے علاوہ خبر شامل کرتے ہیں کہ اسلام آباد کی اسناد دہشت گردی عدالت نے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور صاحب کو اشتہاری قرار دیا۔ عدالت نے وفاقی دارالحکومت کے تھانہ I-9 میں درج مقدمہ میں وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور کو اشتہاری قرار دے دیا۔ ATC اسلام آباد کے جج طاہر عباس سپرا صاحب نے تحریری حکم نامہ جاری کیا، جس میں کہا گیا کہ علی امین گنڈاپور کو اشتہاری قرار دینے کے بعد کیس کو دیگر ملزمان سے الگ کر دیا گیا۔ فیصلے میں کہا گیا ہے کہ دوران سماعت ملزمان راجہ راشد حفیظ، واسق قیوم، راجہ خرم نواز، فیصل جاوید، عمر تنویر کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کیے گئے، جبکہ تمام غیر حاضر ملزمان کے وکلاء سردار مصروف مرتضیٰ توری، زاہد بشیر ڈار نے حاضری سے استثناء کی درخواست دائر کی۔ اس میں کہا گیا ہے کہ تمام غیر حاضر ملزمان کی حاضری معافی کی درخواست مسترد کی جاتی ہے اور ان کے ضمانتی مچلکے منسوخ کیے جاتے ہیں۔ کیس کی مزید سماعت 28 نومبر تک ملتوی کی جاتی ہے۔ اس کے علاوہ نیوز ہے کہ راولپنڈی میں میٹرو بس سروس 4 روز کے لیے بند رہے گی۔ میٹرو بس انتظامیہ نے کہا ہے کہ راولپنڈی میں میٹرو بس سروس 28 نومبر سے 1 دسمبر تک بند کی جائے گی۔ راولپنڈی میٹرو بس انتظامیہ کے مطابق میٹرو بس سروس صدر اسٹیشن تا فیض آباد اسٹیشن تک بند کی جائے گی۔ ٹریک کی بحالی کے باعث میٹرو بس سروس بند کی جا رہی ہے۔ میٹرو بس سروس فیض آباد تا پارک اسٹریٹ تک معمول کے مطابق چلے گی۔ 2 دسمبر سے میٹرو بس سروس مکمل بحال کر دی جائے گی۔ اس کے علاوہ توشہ خانہ 2 کیس میں عمران خان صاحب کی رہائی کے روپکار جاری کر دیے گئے ہیں۔ سیشن کورٹ اسلام آباد نے توشہ خانہ 2 کیس میں عمران خان صاحب کی رہائی کے روپکار جاری کر دی۔ رہائی کے روپکار اسپیشل جج سینٹرل شاہ رخ ارجمند صاحب نے جاری کی۔ عدالتی روپکار میں لکھا ہے کہ بانی پی ٹی آئی کی ضمانت اسلام آباد ہائی کورٹ سے منظور ہو چکی ہے۔ بانی پی ٹی آئی کسی اور مقدمے میں مطلوب نہیں تو انہیں رہائی دی جائے۔ عدالت نے توشہ خانہ 2 کیس میں بانی پی ٹی آئی کی رہائی کا تحریری حکم نامہ جاری کر دیا، جس میں کہا گیا ہے کہ بانی پی ٹی آئی کے 10 لاکھ روپے کے 2 مچلکے طارق نون اور راجہ غلام سجاد نے دیے۔ 2 روز قبل عدالت نے توشہ خانہ 2 کیس میں بانی پی ٹی آئی عمران خان صاحب کی ضمانت منظور کی تھی۔ اس کے علاوہ عدالت نے 190 ملین پاؤنڈ ریفرنس میں بانی پی ٹی آئی کی اہلیہ بشرا بی بی کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے۔ اڈیالہ جیل میں احتساب عدالت کے جج ناصر جاوید رانا صاحب نے 190 ملین پاؤنڈ ریفرنس کی سماعت کی۔ بشرا بی بی آج بھی عدالت پیش نہ ہوئیں، جس پر عدالت نے مسلسل غیر حاضری پر ناقابل ضمانت وارنٹ جاری کر دیے۔ بشرا بی بی کے وکیل نے آج بھی طبی بنیادوں پر حاضری سے استثناء کی درخواست کی۔ عدالت نے نیب کو بشرا بی بی کو گرفتار کر کے 26 نومبر پیش کرنے کی ہدایت کرتے ہوئے ضامن کو بھی شو کاز نوٹس جاری کر دیا۔ تو اگلی ویڈیو میں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔